चली जाएंगी तो चाइना इज विद अस, हमारा उनके साथ एक स्ट्रेटेजिक लिंक है, हम उनको रास्ता प्रोवाइड कर रहे हैं मिडिल ईस्ट तक जाने का, और वहां से उनकी सप्लाईज आएंगी, और उनका पहला कानवाय भी पाकिस्तान से जाकर कामयाब हुआ है। तो मैं समझता बिल्कुल हूँ मौजूदा गवर्नमेंट की ये बड़ी शानदार कामयाबी है, और इंडिया में जो लोग हैं वो रो रहे हैं इस बात पर। हमें तो हैरानी होती है उन नाकिदीन पर जो यूरोप में बैठ के हमारा मजाक उड़ा रहे हैं और इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं, जबकि इस वक्त इंडिया के अंदर सबसे बड़ा रोना पीटना यह है कि खित्ते में से कोई एक मुल्क भी इस वक्त इंडिया के साथ नहीं है। चाइना हमारे साथ है, टर्की हमारे साथ है, ईरान हमारे साथ है, अजरबैजान हमारे साथ है, अफगानिस्तान तक हमारे साथ है। इवन अफगान फॉरेन मिनिस्टर और पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर की जो मुलाकात हुई चाइना के अंदर, जिसमें उन्होंने डिसाइड कर लिया कि हम अपने स्ट्रेटजी को एक बाम इत्तेहाद के साथ लेकर आगे चलेंगे, मामलात मज़ाकरात से तय करेंगे, ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी जीत है। तो हम समझते हैं कि इस वक्त वी आर इन गोइंग इन राइट डायरेक्शन, और मुस्लिम उम्मा को भी ईरान के साथ खड़ा होना चाहिए और पैगाम देना चाहिए ओआईसी को, अगर ईरान पे हमला हुआ तो उसको मुस्लिम उम्मा पे हमला सवर किया जाएगा, और अरबों को भी अब जागना चाहिए और वो बाकायदा इस पे नोटिस लें कि किस तरह गजा के अंदर इमदादी कैंपों के ऊपर फायरिंग हो रही है, स्कूलों पे फायरिंग हो रही है, किस तरह एलिमिनेट किया जा रहा है, और वो अरब बैठ के तमाशा देख रहे हैं। ये उनको कब कतन जेब नहीं देता। अगर ये करते रहेंगे तो फिर याद रखें जो ग्रेटर इसराइल का नक्शा है, जो इसराइल की पार्लियामेंट के बाहर बना हुआ है, इसराइल की पार्लियामेंट के बाहर नक्शा लगा हुआ है कनेसेट के बाहर, जिसके ऊपर ग्रेटर इसराइल के साथ वो जो सऊदी अरब, पूरा इराक भी उसके अंदर शामिल है, और सऊदी अरब में खैबर तक का इलाका उन्हें अपने नक्शे में शामिल किया कि जब हमें मौका मिलेगा मदीना मुनव्वरा से आगे हम खैबर तक का इलाका ले लेंगे, बल्कि उन्हें अपने नक्शे में तो मदीना मुनव्वरा भी शामिल किया हुआ है। वो क्लेम करते हैं कि हमारे 3 कबाइल जो थे, बनु कैनुका, बनु नज़ीर और बनु कुरैजा, वो मदीना तैयबा में रहते थे, वहां से निकाले गए थे, हमने वापस उस जगह को क्लेम करना है। वो अलहदा बात है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खुशखबरी दी है कि मदीना में न तो कोई यहूदी दाखिल हो सकेगा और न ही दज्जाल दाखिल हो सकेगा, अल्लाह ताला इस शहर की खुद हिफाजत फरमाएंगे। लेकिन आप उनके अज़ाइम देखिए कि उनके जब ये अज़ाइम है तो फिर हमारी अरब दुनिया को जागती आंखों के तहत काम करना चाहिए। उन्हें दे शुड बी विजिलेंट, दे शुड नॉट रिमेन ऑन दिस कि जनाब वो कुछ भी नहीं होगा, इंडिया कुछ भी, वो इसराइल कुछ भी कर सकता है अरब मुल्कों के साथ, उनके पास पूरा इख्तियार है, वो वसाइल उनके पास है। अब हमारे इन अरब भाइयों को चाहिए कि ये कोई जिंदा दिली का सबूत दें, कोई ईमानी गैरत का सबूत दें कि इनके सामने बच्चों और औरतों का कत्लेआम हो रहा है और ये सो रहे हैं, ये ट्रम्प को तोहफे दे रहे हैं, अरबों रुपए के जहाज, अरबों रुपए का असला खरीद रहे हैं, जबकि इनके अपने भाई बेदर्दी के साथ शहीद किए जा रहे हैं। उनको खाने, उनको पीने का पानी तक मुयस्सर नहीं है, रोटी का नवाला तक मुयस्सर नहीं है। लोग, कितने बच्चे भूख से हलाक हो चुके हैं वहां पर, और इनको अपनी अयाशियों से फुर्सत ही नहीं है। तो अल्लाह ताला ने हमें एक मौका दिया हुआ है, दुनिया जहान की दौलत अरबों के पास है, अब इस दौलत को उन्हें मुसलमानों की बहबूदी के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, और ये तय होना चाहिए कि यूएनओ की रेजोल्यूशन के मुताबिक इसराइल जो फलस्तीन का क़याम है, फलस्तीनी रियासत उस खित्ते में कायम की जाए जो फलस्तीनियों का हक है। हाँ, जो इसराइली वहाँ रहते हैं उनको हम ये नहीं चाहते उनको एलिमिनेट कर दिया जाए, वो अपनी हदूद में रहें और फलस्तीनी अपनी हदूद के अंदर रहें, और वहाँ अमन होना चाहिए। और उसको अगर अमन हम नहीं करेंगे तो फिर वो इन चंद लाख फलस्तीनियों को एलिमिनेट कर देंगे, फिर ये भी नहीं बचेंगे, फिर ये फितना बढ़ता चला जाएगा, और ये फितना बड़े तेजी से बढ़ रहा है, इसको रोकने की इंतहाई जरूरत है। इसके लिए तमाम उस उम्मत मुस्लिमों को इकट्ठा होना चाहिए, और हमें अपने असल दुश्मनों को पहचानना चाहिए जो इस वक्त इसराइल की पुशत पनाही कर रहा है, यूएनओ के अंदर भी सपोर्ट कर रहा है, उनके खिलाफ रेजोल्यूशन को भी वीटो कर देता है, असला भी उनको बेदरे कता दिए जा रहा है, उसको किसी परवाह भी नहीं है किसी की। यानी उनके सफीर का ये कहना है कि हम किसी इंडिपेंडेंट फलस्तीनी रियासत के हक में नहीं है। उसके ऊपर जब अमेरिकन वजारत खारजा से पूछा गया तो उन्होंने इस इंटरव्यू से लातल्की का इजहार किया, उन्होंने कहा जी वी विल नॉट कमेंट, इट इज हमारे एम्बेसडर ने वहां पर, हालांकि एम्बेसडर तो रिप्रेजेंटेटिव, ये अमेरिकी गवर्नमेंट का असल में उसने लिहाज से उनका इनर साइट उन्हें बताई है कि असल अमेरिकी हुकूमत किसी फलस्तीनी रियासत के हक में नहीं है। वो ये चाहती है कि इसराइल को और अरबों को अपनी औकात में रखे जो वो कर। तो इसके लिए हमारे पास बेपनाह वसाइल हैं, हम अगर अपने वसाइल से काम लें तो हम इसराइल को कंटेन कर सकते हैं अपने रीजन के अंदर। इसी तरह तमाम मुसलमान मुल्कों को हमें बताना चाहिए कि अगर पाकिस्तान खुदा न खासा इसको कोई नुकसान पहुंचा, फिर इंडिया को इस पूरे खित्ते में कोई नहीं रोक सकेगा, और इंडिया फिर वही करेगा जो हम कश्मीर के अंदर कर रहे। तो हमें ये उन्हें बताना है कि इंडिया के ये अज़ाइम है। इस वक्त इंडिया कनाडा में भी दहशतगर्दी कर रहा है,
इस वक्त अमेरिका के अंदर भी इंडिया ने दहशत गर्दी की है, जिसका नतीजा है कि अमेरिकन गवर्नमेंट ने इंडियन डिप्लोमेट है उसको अरेस्ट करके अपने पास मंगवाया है अपनी अदालत के वारंट के जरिए कि आपका ये डिप्लोमेट अमेरिका के अंदर दहशत गर्दी में मुलव्वस था। और इसी तरह उनके काफी सारे ऑफिसर्स हैं जिनको कनाडा ने फॉरेन ऑफिस ने एक लिस्ट शाया की है कि ये अफसर दे आर आउट ऑफ बाउंड, दे कैन नॉट एंटर इनटू कनाडा। उसके अलावा उन्होंने कुछ बंदे डिमांड इनसे किए हैं कि ये बंदे हमारे हवाले किए हैं, कुछ सिख लीडरों को कनाडा में कत्ल किया गया है। हमें इन चीजों को हाईलाइट करना चाहिए, मुसलमान मुल्कों को भी बताना चाहिए और दूसरे दीगर ममालिक को भी बताएं कि इंडिया किस तरह दहशत गर्दी कर रहा है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, इर्द गिर्द के ममालिक में भी किस तरह, नेपाल में किस तरह, सिक्किम के अंदर किस तरह, श्रीलंका में माजी में वो दहशत गर्दी करता रहे, ताकि हम बताएं कि इस पूरे खित्ते की दहशत गर्दी का जिम्मेदार इंडिया है और इस मुस्लिम रीजन की दहशत गर्दी का जिम्मेदार इसराइल है। हमें इस बिल्कुल उम्मत को और लोगों को अवेयरनेस देके यूनाइट करना है ताकि हम अपने असल दुश्मन को पहचानें और उसके खिलाफ खड़े हो जाएं। अगर हम खड़े होंगे तो अल्लाह ताला का वादा हमारे साथ है, इन कुंतुम आलाउना इन कुंतुमुल आलाउना, तुम ही कामयाब होगे अगर तुम मोमन होगे। अंतुमुल बिल्कुल आलाउना इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम कामयाब होगे अगर तुम मोमन हो। अगर हम साहिब ईमान हैं तो इंशाअल्लाह ताला हम ही कामयाब होंगे, हमें कोई शिकस्त दे ही नहीं सकता। हमें हम मुत्तहिद होना चाहिए, यूनिटी इज दी स्ट्रेंथ। हमें ये मुजाहरा करना चाहिए और अवेयरनेस होनी चाहिए कि अमेरिका इस खित्ते में इसराइल की मदद के लिए क्या कर रहा है, अमेरिका इस खित्ते में इंडिया की मदद के लिए क्या कर रहा है, किस तरह। बज़ाहिर तो उसने कह दिया है कि जनाब वो क्योंकि बिजनेसमैन है कि वो चाहता है कि जंग ना हो, लेकिन हमें देखना चाहिए कि क्या सिंसियर एफर्ट्स उसकी हैं जंग रुकवाने के लिए। सिंसियर एफर्ट करे तो वैसे तो इंडिया भी उसको जो सेटबैक पहुंचा है उनके अंदर विल टू फाइट ही नहीं रहेगी। वो डरे हुए हैं, वो कहते हैं जी हमारे त्यारे तो हमारे एयर बेसिस से उड़ते हुए पाकिस्तान ने गिरा दिए थे, हमारे त्यारे, हमारा सिस्टम ब्लाइंड हो चुका था। बिल्कुल। इसलिए अच्छा पाकिस्तान ने अभी उस स्ट्रेटेजी को, हमें पता है उस स्ट्रेटेजी का, हमने अभी तक उस स्ट्रेटेजी को इसलिए डिस्क्लोज नहीं किया गवर्नमेंट लेवल पे भी कि हमने किस तरीके से इनको ग्राउंड किया, किस तरीके से हमने इनको इनके घरों में गिराया। इसलिए कभी जंग जारी है, ये वो सीक्रेट है जो हमारी फोर्सेस के पास है और दे विल मल्टीप्लाई इट अगर खुदा ना खास्ता इंडिया ने दोबारा साजिश की। अच्छा और कर्नल इंशाल्लाह साहब, ताला इंडिया की साजिश को हम नाकाम बनाएंगे आइंदा भी। हमारी पूरी बिल्कुल फौजी क्यादत इस पे मुत्तफिक है और मुत्तहिद है और उन्होंने पहले भी लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर, ये आर्मी चीफ का बहुत बड़ा क्रेडिट हम उनको देते हैं कि ये पहले आर्मी चीफ हैं कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर हालत जंग के अंदर वो वहां गए और ट्रुप्स को उन्होंने जाके हौसला दिया, उनको कहा कि मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, हम लड़ेंगे और हम इंडिया को सबक सिखा देंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी एयरफोर्स ने और फौज ने उनको ऐसा सबक सिखाया कि उसके बाद वो लड़ने जोगे न रह गए और वो खुद अमेरिकन गवर्नमेंट को उन्होंने रिक्वेस्ट की कि आप हमारी जंग बंद कराएं। ये इस बात का बिल्कुल एहसास था और अगर हम चाहते तो कम से कम कई दर्जन त्यारे गिरा सकते थे, लेकिन हमारी गवर्नमेंट ने फैसला किया कि बस यही त्यारे जो हम पर हमला करने आ रहे थे हम इन्हीं को गिराएंगे, हम फर्दर आगे नहीं जाएंगे। हम उनको मैसेज देना चाहते हैं कि आप कोई इनविंसिबल नहीं है, कि आपको कोई शिकस्त नहीं दे सकता, आप हमारे ये सोचना बंद कर दें। और अगर इंडिया ये समझता है कि हमारा पानी बंद कर देगा तो अभी हमें याद रखना चाहिए कि चाइना ने उस हिमाचल प्रदेश की जो स्टेट है उस पर क्लेम कर लिया कि वो हमारी स्टेट है, तिब्बत के साथ एडजेसेंट है, तिब्बत हमने कब्जे में ले लिया है, इस स्टेट को भी हमने कब्जे में लेना है। वो इसलिए इंडिया, चाइना ने ये बयान दिया कि हिमाचल प्रदेश से ही इंडिया को जो मेन दरिया है ब्रह्मपुत्रा, वो हिमाचल प्रदेश से हिंदुस्तान में दाखिल होता है और पूरे हिंदुस्तान से गुजर के फिर वो बांग्लादेश की तरफ जाता है। तो चाइना ने उन्हें बता दिया है कि हिमाचल प्रदेश हमारा इलाका है और ज़ाहिर है वो तिब्बत से वो दरिया आ रहा है, वो अगर आप दरिया बंद करेंगे तो चाइना वहां से वो दरिया बंद कर देगा। अगर वो दरिया बंद हुआ तो इंडिया का पूरा जो कम्युनिकेट रिवर सिस्टम है, कैनाल सिस्टम है, सारे का सारा चौक हो जाएगा। पूरे का पूरा पंजाब, पूरे का पूरा ये बॉर्डर का एरिया, हिमाचल प्रदेश से नीचे तक की जितनी रियासतें उसमें पानी नहीं उन्हें मिलेगा, काश भी नहीं हो सकेगी, क्योंकि ये यूनिवर्सल लॉ है कि जिन मुल्कों से दरिया नीचे बहने को आते हैं उन मुल्कों को ये हक नहीं दिया जा सकता कि वो पानी बंद करें। आप पानी बिल्कुल बंद करने वाला तजुर्बा कर लें, फिर हम देखेंगे कि हमारे जो अलाइज हैं वो आपके साथ क्या सलूक करते हैं, क्योंकि चाइना ने बिल्कुल अनाउंस कर दिया है कि वी आर स्टैंडिंग विद पाकिस्तान इन ऑल स्ट्रेटेजिक मैटर्स। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला हमें कामयाबी देगा और ये पानी वाला जो हथियार है कि हम ये नहीं बंद कर देंगे, ये भी उन्हें समझ आ जाएगी कैसे बंद किया जाता है और किस तरह पानी खोला जाता है। ये कंट्रोल भी इंशाल्लाह अनकरीब हमारे पास आ जाएगा और इंडिया बिल्कुल कुछ भी नहीं कर सके।
بالکل بالکل کرنل صاحب، میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو ہمارا ماضی میں بھی امریکہ کے ساتھ بہت لمبا ایک جسے کہ تعلق، اور ان کے ساتھ ہماری بے شمار چیزیں ہیں، آئی ایم ایف اور ادھر ادھر کی کافی چیزیں ہیں، کیا ایران پر جب اسرائیل اٹیک کرے گا اور یہ ساری چیزیں ہوں گی تو پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہو پائے گا؟ بالکل کھڑا ہوگا، اور پاکستان کو کھڑا ہی ایران کے ساتھ ہونا چاہیے۔ یہ ہوں ہماری ایران کے ساتھ ایک کمٹمنٹ، ہمیں نہیں بھولنا چاہیے کہ جب 65 کی جنگ ہوئی انڈیا پاکستان کی، تو امریکہ نے سب سے پہلے ہم پر پابندی لگا دی، امریکن صدر نے ایمبارگو لگا دی کہ جی ہم جنگ کے خطے میں کوئی اسلحہ نہیں دیں گے، نہ انڈیا کو نہ پاکستان کو۔ انڈیا کو تو ہوں کوئی نقصان ہی نہیں ہوا کہ انڈیا تو آلریڈی رشیا سے ہتھیار لے رہا تھا، ہمیں ہوں نقصان ہوا کہ ہمارے سپیئر پارٹ ہی بند ہو گئے۔ یہ وہ کریٹیکل مومنٹ تھا کہ ہمارے پاس جو امریکن ہتھیار تھے ان کے سپیئر پارٹ ہمیں نہ ملے، ان کا ایمونیشن ہمیں نہیں ملا۔ دو ملک اس وقت ایسے تھے جن کے پاس وہی اکوپمنٹ تھا، ایک ترکی اور ایک ایران۔ ان دونوں نے ہمیں ہتھیار بھی مہیا کیے، ان دونوں نے ہمیں سپیئر پارٹ بھی مہیا کیے، ان دونوں نے ہمیں ایمونیشن بھی مہیا کیا۔ ان دونوں ملکوں نے، ایران بھی ہمارے ساتھ کھڑا رہا اور ترکی بھی ہمارے ساتھ کھڑا رہا۔ اسی کے اوپر پھر بعد میں پاکستان نے RCD بنائی 3 ملکوں کی، اور ہمارا ایک لحاظ سے ایک تاریخی اٹیچمنٹ ہے ایران کے ساتھ، ہمارا بارڈر ان کے ساتھ ہے۔ یہ ہمارا وہ بارڈر ہے ایران کا جس پر آج تک ہم نے فوج بھی ڈپلائی نہیں کی، ہماری کوئی آرمی نہیں ڈپلائی ہوئی ایران کے بارڈر کے اوپر۔ بارڈر کے اوپر بعض اوقات کو ٹیررسٹ ہیں مختلف علاقوں کے جو پلانٹڈ ہوتے ہیں، وہ کو کاروائی کرتے رہتے ہیں، لیکن پاکستان نے اس لیے کبھی آرمی نہیں اپلائی کی، نہ ایران نے ڈپلائی کی، بیکاز وی ریسپیکٹ ایچ ادر۔ ہم ایک ہی ہمارا خون ہے، ایک ہی ہمارا دین ہے، ایک ہی ہمارا نظریہ ہے، تو ہمیں وی ہے ٹو ود ایران۔ یہ تو ہو نہیں سکتا، پاکستان ایک بہت بڑی اسلامی ریاست ہے، پہلی نیوکلیر پاور ہے، کہ ہم اپنے بھائی ایران کو ہی چھوڑ دیں۔ اور ایرانینز کو بھی پتا ہے، اس لیے ایران کے وزیر نے امیڈیٹلی پاکستان کا دورہ کیا۔ انڈیا میں اس پہ بڑا احتجاج کیا گیا کہ جناب جنگ ہماری ہو رہی ہے، آپ وہاں کے دورے کر رہے ہیں۔ ہمیں ایشورنس دی ایران کے سفیر نے کہ جو ایران کر سکا آپ کے ساتھ کرے گا۔ تو ایران نے تو ہمیں آئل کی بھی آفر کی ہے کہ آپ ہم سے آئل لیں، بھول جائیں امریکہ کی پابندیوں کو۔ ہماری حکومت کو اس پر بھی دلیری کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہیے۔ اور یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ دیکھیں دنیا کے کئی ممالک پہ انڈیا نے، امریکہ نے پابندی لگائی ہوئی، لیکن وہ رشیا کے ساتھ کاروبار کر رہے ہیں، ان سے آئل بھی لے رہے ہیں۔ تو ہمیں بھی دلیری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ان سے سستا تیل جو سمگل ہو کے آ رہا ہے اسے روکیں اور وہاں سے پراپر طریقے سے امپورٹ کریں، ایک ریفائنری لگائیں ان کے مل کر ہماری پوری معیشت بلوچستان کی ڈیولپ ہو سکتی ہے۔ بلوچستان کی دہشت گردی کی ایک وجہ ان امپلائمنٹ بھی ہے کہ لوگ ان امپلائڈ ہیں بیچارے، سمگلنگ کرتے ہیں، وہ آپ روکیں گے تو پھر کیا کریں گے؟ دھماکے کریں گے؟ آپ ان کو روزگار دیں، وہاں آپ قانونی طریقے سے پیٹرول منگوائیں، ڈیزل منگوائیں، ایجنسیاں قائم کریں، معاہدہ کریں ان کے ساتھ۔ پھر ایرانی جو گڈز ہیں جو پاکستان کے اندر استعمال ہو سکتی ہیں، جو وہاں سستی مل رہی ہیں، ان کو بھی آنے کا راستہ دیں، ایک معاہدہ کریں ان کے ساتھ، اور امریکہ کو بتائیں کہ بھائی آپ اسرائیل کی سپورٹ کر رہے ہیں جبکہ پوری دنیا اس کی مذمت کر رہی ہے، پوری دنیا مخالف ہے، لیکن آپ کہتے ہیں ہمارے کمرشل انٹرسٹ ہیں، تو ہمارے بھی انٹرسٹ ہیں۔ لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اس سٹیج کے اوپر اسرائیل ابھی بڑے انڈر کرٹیسزم ہے، پورا یورپ اسرائیل کو کرٹیسائز کر رہا ہے سوائے امریکہ کے۔ اور اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس صرف گیدڑ بھبکیاں ہیں، وہ اعلان کر رہا ہے میں حملہ کر دوں گا، یہ کر دوں گا۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس پوزیشن میں وہ ہے کہ ایران پر حملہ کر کے ایک نیا محاذ کھولے، کیونکہ پھر ایران کو بھی ایکٹیولی حصہ لینا پڑے گا، اور ایکٹیولی ایران نے اگر حصہ لیا تو اسرائیل کو اس کا نقصان ہے۔ وہ یہ بیانات دیتے رہے گا، اس کی آڑ میں فلسطینیوں کو ختم کرنے کی کوشش کرے گا، ان کے خلاف کارروائیاں تیز کرے گا۔ اس وقت مسلم امت کو چاہیے کہ فلسطینیوں کو بچانے کے لیے ہم آگے آئیں، آواز بلند کریں۔ اس کے لیے ضروری نہیں ہوتا کہ ہم جا کر بم ہی مار دیں، ہم پوری دنیا کو موبلائز کر سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں نا، پورا فلٹیلا آ چکا ہے، 35 ممالک کے ورکرز آ چکے ہیں جو مصر میں پہنچ گئے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہم سیدھے بارڈر پر جائیں گے اور مطالبہ کریں کہ بند کیا جائے فلسطینیوں کا قتل عام۔ آج امریکہ کی کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں ہے، یورپ کی کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں ہے جس میں فلسطینیوں کے حق میں وہاں کے مقامی لوگ مظاہرہ کر رہے ہیں۔ امریکہ میں ان مظاہرین کی قیادت ایک یہودی پروفیسر کر رہے ہیں، جس نے کہا کہ یہ جو تم مسلمانوں کا قتل عام کر رہے ہو نا، اسی کے نتیجے میں ہمارا قتل عام ہو چکا ہے پہلے، اس لیے آپ سبق سیکھو ہسٹری کا، ظلم نہ کرو، ورنہ ظلم کا نتیجہ یہ نکلا کہ دنیا میں تم پھر ہر جگہ سے نکالے جاؤ گے۔ یہ ایک بہت بڑی فلسطینیوں کی فتح ہے کہ امریکہ میں جو فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے ہو رہے ہیں ان کو لیڈ یہودی پروفیسر کر رہے ہیں جو زائنزم کے خلاف ہے۔ وہ کہتے ہیں یہودیوں کو حق ہے رہنے کا، فلسطینیوں کے بھی حق ہے۔ یہ جو زائنسٹ موومنٹ آپ نے چلائی ہے کہ پوری دنیا پہ یہودی اس طرح
استعماریت کا خواب آپ دیکھ کے لوگوں کو دکھا رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ فراڈ ہے, یہ دھوکہ ہے, یہ جنگ پہ ہے اور تم خون کی ہولی کھیلنا چاہتے ہو, تو پھر اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ لوگ ہمارے خون سے پھر ہولی کھیلیں گے. یہی وجہ ہے کہ دنیا کے بے شمار یورپین ممالک ہیں جن کے وزیر خارجہ نے بیان دے دیا, اسرائیل کی مذمت کیا کہ یہ جو آپ جینوسائیڈ کر رہے ہیں, ہمیں اس جینوسائیڈ کو ہائی لائٹ کرنا ہے. ہمیں یورپ کے اور امریکہ کے عوام تک اس بات کو پہنچانا ہے کہ یہ جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے اٹ از ناٹ ان یور انٹرسٹ, کیونکہ اس سے پھر تمہارے خلاف نفرت بڑھے گی اور یہ نفرت دہشت گردی کی صورت میں سامنے آئے گی. پھر آپ اپنے ملکوں میں اس کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے. پھر یہ نہیں ہوتا کہ مسلمان وہاں روزانہ پڑھتے ہیں کہ آج فلاں کالج پہ فائرنگ ہوگی, فلاں اڈے پہ فائرنگ ہوگی, اور وہ واقعے کو دبا دیا جاتا ہے, کہتے ہیں جی پرسنل ایکشن تھا ایک بندے کا. اگر اس میں خدا نہ خواستہ مسلمان ہو تو پھر اسلام فوبیا آ جاتا ہے. حالانکہ دیکھا جائے تو یہ ساری ریئیکشنری فورسز ہیں جو یورپ کے ان مظالم کے خلاف کھڑی ہیں اور ان کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ وہ کامیاب ہوں گی, کیونکہ یہ ظلم بالکل کا نظام کبھی نہیں چل سکتا. وہ کہتے ہیں نا, خون پھر خون ہے بہتا ہے تو جم جاتا ہے, ظلم پھر ظلم ہے بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. یہ ظلم مٹ جائے گا, لیکن اس میں ہمیں اپنا حصہ ڈالنا چاہیے. ہمیں بھولنا نہیں چاہیے فلسطینی بھائیوں کو, نہ اس تباہی کو بھولنا چاہیے. ہمیں تمام فلسطینی اور امریکی جو مصنوعات ہیں ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. بے شمار بالکل مصنوعات ہیں جو ہمارے کھانے پینے کی لگی کی چیزیں ہیں جو امریکہ سے آ رہی ہیں, اسرائیل سے آ رہی ہیں, وہ پریس میں آئیڈینٹیفائی ہو چکی ہیں. ہمیں ریلیجیسلی اور انتہائی افیکٹو طریقے سے ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے, کیونکہ بیسیکلی یہ دکاندار ہیں, یہ تاجر ذہنیت ہے. ان کی اگر آپ بزنس بٹھا دیں گے تو یہ خود ہی سمجھ جائیں گے کہ ہم فلورش نہیں کر سکتے. ان کا بزنس ہمارے اوپر ہے. ہمیں دینی حمیت کا تقاضا ہے کہ ہم کوئی چیز خریدنے سے پہلے دیکھیں یہ کس ملک کی بنی ہوئی ہے. اگر اسرائیل کی بنی ہوئی ہے یا امریکن کمپنی ہے تو وی مسٹ بائیکاٹ. اس بالکل بائیکاٹ کو میں چلانا چاہیے, اپنی قوم کو پوری کو اویئرنیس دینی ہے کہ بھائی آپ ان کا مکمل بائیکاٹ کریں. یہ ہماری سر جنگ ہے ان کے خلاف. ہمیں وہاں جا کر کو بالکل لڑنے کی فی الحال ضرورت نہیں, ہم تیار ہیں اس کے لیے بھی, لیکن پہلا حل یہ ہے کہ ہم ان کا معاشی بائیکاٹ کریں, ان کو معاشی طور پہ مفلوج کریں, کیونکہ ہمارے اوپر ان کی اکانومی چل رہی ہے. ہمیں یہ ساری چیزیں بالکل یہاں ملتی ہیں, اگر نہ ملیں تو پہلے بھی تو لوگ ان چیزوں کے بغیر زندگی گزار رہے. بالکل بالکل تو سر یہ آپ بڑی ٹھیک ضروری بات ہے, ہمیں اس پر عمل کرنا ہے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ عوام تو اس کا بائیکاٹ کر ہی کرے. اگر گورنمنٹ لیول پہ بائیکاٹ ہو جائے, جو اسرائیل کی پروڈکٹس ہیں وہ پاکستان میں آئی نہ, تو یہ سب سے بہتر ہو جائے گا. جب پروڈکٹ آئے گی نہیں تو کوئی ویسے بھی استعمال نہیں کر پائے گا ملک میں. اچھا سر, لاسٹ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ بہت سے لوگ اور بہت سے جسے کہتے ہیں کہ جو ان چیزوں پہ نظر رکھتے ہیں, کہ ان کا کہنا ہے کہ شاید ایران نے کوئی ایٹمی ہتھیار بنا لیا ہے یا بننے کے بہت قریب ہے, انتہائی قریب ہے, جس کا کئی دفعہ اسرائیل خود بھی ذکر کرتا ہے, امریکہ بھی کہتا ہے. تو آپ کا کیا خیال ہے, ایران نے اگر یہ ایٹمی ہتھیار بنا لیا ہے یا بننے والا ہے تو اس کا کیا, یہ جو اگلی جنگی صورتحال ہوگی اس میں ایران اس کو ظاہر کرے گا نہیں کرے گا, کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ میں سمجھتا ہوں ایران کے پاس نیوکلیر کیپیبلٹی ہے, صرف ایران نے اس کا اظہار نہیں کیا. یہ ہم خوش قسمت تھے اس وقت جب میاں نواز شریف نے, جب انڈیا نے دھماکہ کیا تو میاں نواز شریف گورنمنٹ نے اعلان کر لیا اور متحدہ طور پہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم 5 ہم ہوتے تو شاید ہم دھماکہ بھی نہ کر سکتے. دھماکے کیے گئے, ہم پہ پابندیاں بھی لگیں اور بڑے مردانہ وار طریقے سے ان پابندیوں کو سنبھالا گیا. اس وقت بھی ہمارے دوستوں نے, جس میں سعودی عرب بھی شامل تھا, ہماری جتنے ڈیٹس وغیرہ کی ذمہ داریاں قبول کی, ہمیں سپورٹ کیا اور ہمیں مفت تیل دیتے مہیا کیا. جتنا کروڈ آئل کی ہماری ریکوائرمنٹ تھی, سعودی عرب کے کنگ عبداللہ پاکستان میں آئے, انہوں نے کہا جی آپ نے بہت بڑا کام کیا ہے, آپ پہ کوئی آئندہ پابندی کا اثرات ہی نہیں ہونے دیں گے, ہم آپ کو مفت تیل مہیا کریں گے. جب تک پرویز مشرف کی گورنمنٹ آئی تو پھر جا کر وہ آئل بند ہوا, ورنہ ہمیں مسلسل وہاں سے سپورٹ ملتی رہی. اور ہمیں آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایران کو جیسی موقع ملا, ایک موقع کی وہ مناسبت میں وہ دیکھ رہا ہے کہ کب ہم نے اس کا اعلان کرنا ہے, وہ یقیناً دھماکہ کرے گا. اور ظاہر ہے جب ایک نیوکلیر پاور بن جاتے ہیں تو پھر اگلا ملک 1000 دفعہ سوچتا ہے آپ سے جنگ کرنے میں. پھر پتہ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے حملہ کیا تو پھر آپ بھی کے پاس یہ آپشن ہے. اور ہونا اسی طرح ہی ہے کہ آپ ان کو روک نہیں سکتے, کیونکہ ان کو تھریٹ ہے اسرائیل سے, ان کو تھریٹ ہے امریکہ سے, اور ان کے سائنسدان صبح و شام لگے ہوئے ہیں. نیچرلی there is a likelihood کہ ابھی انہیں صرف ڈیسیژن لینا ہے کہ when they are going to announce it کہ we are the nuclear power, یا کب وہ نیوکلیر دھماکہ کرتے ہیں.
ये उन पे डिपेंड करता है। जाहिर है उनके ऊपर पहले भी काफी सारी पाबंदियां हैं, वो पाबंदियां चल भी रही हैं, लेकिन दे हैव ऑलरेडी डिसाइडेड कि हम वी नॉट केयर फॉर दी पाबंदियां, किसी का हम ख्याल नहीं करेंगे, हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को देख के फैसला करेंगे। मैं समझता हूँ ये ईरान की बड़ी पॉजिटिव बात है कि उनकी जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो दे आर ऑन वन यूनाइटेड ऑन दिस इशू, कि अपने नेशनल इंटरेस्ट पे हम किसी भी गवर्नमेंट के साथ, ना अमेरिका के साथ, ना ईरान के, ना इंग्लैंड के साथ कोई कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। वी विल फॉलो आवर नेशनल पॉलिसी। दुनिया में उन्हीं कौमों की इज्जत होती है जो अपनी नेशनल पॉलिसीज को फॉलो करती हैं। आप देख लेना, हमारे यहाँ बीच में जो 3 साढ़े 3 साल की दौर हुकूमत था, उसमें चाइनीज इन्वेस्टमेंट ही रुक गई, रोड एंड बेल्ट वाले मंसूबे पर काम ही बंद कर दिया गया, और चाइना को बड़ा सदमा पहुंचा, कितनी इन्वेस्टमेंट वही तो अब दोबारा जब गवर्नमेंट आई तो शुरू हुआ। लेकिन चाइना पे, ईरान पे भी धमकी खतरा था, लेकिन ईरान ने तो इस दौरान कितने 300 बिलियन के करीब मुआहदा उनके साथ कर ली। तो ईरान पीछे नहीं हटा कि ईरान को धमकी दी, उन्होंने कहा नो जी, वी आर गोइंग विद चाइना, हम तो चाइना के साथ मुआहदा, एक मुआहदे के बाद दूसरा मुआहदा करेंगे, आपके साथ कोई मुआहदा नहीं करेंगे। तो मैं समझता हूँ वही कौमें दुनिया में तरक्की करती हैं, सरफराज होती हैं, जिनका एक नेशनल एजेंडा होता है, और नेशनल एजेंडे पर कोई कंप्रोमाइज नहीं करते। पाकिस्तान इसलिए बिल्कुल बन गया कि हमारी लीडरशिप कायद आजम रहमतुल्लाह अलैह के हाथ में थी, जिन्होंने जिंदगी में कभी फैसला जब एक दफा कर लिया, कभी फिर यू टर्न नहीं लिया। यू टर्न लेने वाले लीडर नहीं होते, वो कोई और ही चीज होते हैं। अब कायद आजम ने जब बिल्कुल फैसला कर लिया, मुस्लिम लीग ने डिसीजन ले लिया कि हम सेपरेट पाकिस्तान हमें चाहिए, फिर ही नेवर कम्प्रोमाइज, और अल्टीमेटली सल्तनत खुदादाद वजूद में आई। आज हम एक आज़ाद मुल्क के शहरी हैं, हमें इसी नेशनल कमिटमेंट के साथ इस मुल्क की हिफाजत करनी है, इसके लिए खड़ा होना है, इसके इंटरेस्ट की बात करनी है। और जाहिर बिल्कुल है हमारे वो तमाम मुसलमान ममालिक जो जिनका जिनका भी यही एजेंडा है, हमें उनका साथ देना चाहिए, वो भी हमारा साथ देंगे, और हम एक बहुत बड़ी ताकत है इस खित्ते के अंदर। आप देखें ना, एक तरफ से आप शुरू करें देखना, इस वक्त रशिया भी आपकी सपोर्ट में है। इंडिया के बिल्कुल अंदर बड़ा इसके ऊपर कोराम मचा हुआ कि रशिया जो हमारा अलाई था, इस वक्त पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। तो ये हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। रशिया है, फिर नीचे अफगानिस्तान है, फिर आप देख लें ईरान है, फिर टर्की है, फिर यहाँ तक कि नेपाल और जो छोटे ममालिक हैं श्रीलंका, वो भी आज हमारे साथ खड़े हुए हैं। उनके साथ तो कोई, इंशाल्लाह हम कामयाब होंगे, अल्लाह ताला हमें कामयाबी देगा। बिल्कुल बिल्कुल जी। तो नाज़रीन, जिस तरह कर्नल नामुर रहीम साहब हमारे साथ मौजूद थे, इसराइल और ईरान के हवाले से, बल्कि उन्होंने पूरे खित्ते के हवाले से, मिडिल ईस्ट के हवाले से मुख्तलिफ बातें बताई जो बहुत इंपॉर्टेंट थी, और उम्मीद है कि आपको भी पसंद आया होगा ये प्रोग्राम। फिलहाल के लिए नया दौर से मोहम्मद कजाफी और कर्नल नामुर रहीम साहब को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।